मक्खन में सैचुरेटेड असर शुदा चिकनाई ज्यादा हो सकती है, लेकिन मार्जरीन एक अल्ट्रा प्रोसेस्ड ग़िज़ा है। दोनों में से ज्यादा सेहतमंद क्या है, ये जानना आसान नहीं है। 20वीं सदी के अवाइल में मार्जरीन के मंजर आम पर आने से बहुत पहले सदियों से मक्खन के इस्तेमाल का रिवाज आम हुआ, जो अब भी खुराक का एक अहम हिस्सा है। ताहम 20वीं सदी के वस्त में बहुत से लोगों ने मक्खन की जगह मार्जरीन का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। हालांकि इस वक्त इस बात पर इत्तेफाक था कि तमाम अक़साम की चर्बी सेहत के लिए नुकसानदेह है। इस वक्त माहिरीन की तवज्जो खास तौर पर सेरशुदा चर्बी पर थी, जिससे मक्खन तैयार होता है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ग़िज़ाई उमूर की प्रोफेसर नेता फरवही बताती हैं कि 1950 की दहाई से ये ख्याल आहिस्ता आहिस्ता उभरना शुरू हुआ कि सेरशुदा चिकनाइयाँ सेहत के लिए मुज़िर हैं और उनकी जगह गैर सेरशुदा चिकनाई का इस्तेमाल किया जाना चाहिए, और मार्जरीन इसी पर मुश्तमिल होती है। ऑस्ट्रेलिया की न्यू कैसल यूनिवर्सिटी में ग़िज़ाइयत और खुराक की प्रोफेसर क्लेयर कोलिंस का कहना है कि ऑस्ट्रेलिया में हालिया बरसों में मार्जरीन के मुकाबले में मक्खन के इस्तेमाल में इजाफा हुआ है। वो कहती हैं कि मक्खन के मुतालिक बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है कि इसमें चिकनाई की कौन सी अक़साम होती है। साइंसदान कई दहाइयों से सेहत के फ़वाइद पर तहकीक कर रहे हैं, और जब बात मक्खन और मार्जरीन की आती है तो बहुत सी चीजें सामने आने लगती हैं। मक्खन बनाने के लिए अब पहले दूध को गर्म करते हैं और फिर क्रीम या मलाई को अलग करने के लिए उसे हिलाते हैं। इसके बाद मलाई निकालकर इसको ठंडा किया जाता है और इसे खूब फेंटा जाता है, जिससे मक्खन निकलता है, और इसमें जो माय रह जाता है इसे छाछ कहते हैं। कभी कभी इसमें नमक भी मिलाया जाता है, जबकि मार्जरीन पानी के साथ तेल को फेंटकर हासिल किया जाता है। इन दोनों को साथ मिलाकर फेंटने से एक ठोस प्रोडक्ट सामने आता है, जिसके बाद इसमें इमल्सिफायर और रंग जैसे दूसरे अज्जा शामिल किए जाते हैं। तारीखी तौर पर मार्जरीन बनाने वालों ने माय तेल को ठोस चिकनाइयों में तब्दील करने और उन्हें ज्यादा फैलने के काबिल बनाने के लिए उनमें हाइड्रोजन यानी पानी का इस्तेमाल किया, लेकिन उन्हें जल्द ही एहसास हो गया कि इससे हाइड्रोजनेटेड या ट्रांस चर्बी पैदा होती है, जो कि गैर सेरशुदा चर्बी की एक किस्म है, और ये दिल की बीमारी और सेहत के मुज़िर असरात के लिए जानी जाती है। अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा की प्रोफेसर लीजा हार्निक कहती हैं कि मुहक्किकीन ने यह साबित किया है कि इंसान की तैयार करदा ट्रांस चिकनाई वाली खुराक नुकसानदेह एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है और अच्छे एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, जिससे दिल की बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। माहिर ग़िज़ाइयत का कहना है कि दरहकीकत कुछ मार्जरीन में मौजूद ट्रांस फैट्स कोलेस्ट्रॉल पर मक्खन में मौजूद सैचुरेटेड फैट्स से भी ज्यादा मनफी असरात मुरतब करते हैं। ट्रांस फैट गैर सेरशुदा चिकनाई की एक शक्ल है, लेकिन तहकीक से पता चलता है कि ट्रांस फैट की ज्यादा मिकदार सेहत पर बुरा असर डाल सकती है। कोलिंस का कहना है कि आम उसूल यह है कि अगर आपको पहले से ही दिल की बीमारी, हाई कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारी के दीगर खतरे वाले अवामिल हैं, तो सेरशुदा चिकनाई वाली ग़िज़ाएं खून में कोलेस्ट्रॉल बढ़ाने का ज्यादा इम्कान रखती हैं। आलमी इदारा सेहत WHO के एक अंदाजे के मुताबिक ट्रांस फैट्स को मौत का सबब करार दिया गया है, और ये दुनिया में हर साल 5,40,000 अमवात का सबब बन सकती है। लेकिन एक सवाल ये भी है कि क्या कम चिकनाई वाली खुराक लेने से दिल की बीमारी कम हो सकती है? इस पर भी हालिया दहाइयों में सवालिया निशान लगा हुआ है। दरहकीकत कुछ अहम मुतालियात में ज्यादा चिकनाई वाली ग़िज़ाओं जैसे कि गिरीदार मेवे और एक्स्ट्रा वर्जिन जैतून के तेल, जिनमें ज्यादा गैर सेरशुदा चिकनाई होती है, इनमें ग़िज़ा के ज्यादा फायदेमंद असरात जाहिर हुए हैं। फरवही ने कहा कि हमें कल चिकनाई के बारे में ज्यादा फिक्र नहीं होना चाहिए कि इसके अंदर मौजूद चर्बी का तनासुब किया है। उनके मुताबिक खास तौर पर 3 किस्म की चिकनाइयों के मुतालिक परेशान नहीं होना चाहिए। इनमें सेरशुदा, मोनो अनसैचुरेटेड और पॉली अनसैचुरेटेड चिकनाइयां शामिल हैं। बस हमें इस बात से आगाह होना चाहिए कि हम कितनी सेरशुदा चर्बी खा रहे हैं। आमतौर पर यह कहा जाता है कि हम जितनी तवानाई ले रहे हैं, इनमें सेरशुदा चिकनाई का हिस्सा 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये इससे कहीं ज्यादा पेचीदा है। फरवही कहती हैं कि अब इस बात पर इत्तेफाक बढ़ता जा रहा है कि सेरशुदा चिकनाई कोई यकसा चीज नहीं है। ये इनफरादी फैटी एसिड के चेन या सिलसिले पर मबनी होता है,
جس کا دارومدار اس میں موجود ایک موہے کی تعداد پر ہوتا ہے، جس سے ہر فرد پر فیٹی ایسڈ کی مختلف خصوصیات اور صحت کے مختلف اثرات پڑتے ہیں۔ فروہی کے مطابق اس بات نے ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کیا ہے کہ کیا غذائی اجزاء کو علیحدہ علیحدہ دیکھنا ہمارے لیے مفید نہ ہو۔ مثال کے طور پر، کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر سرشدہ چکنائی دودھ سے بنے سامان مچھلی سے آتی ہے تو یہ گوشت سے حاصل ہونے والے سیچوریٹڈ فیٹ مختلف ہے؟ فروہی کے مطابق گوشت اور مکھن سے حاصل ہونے والی سرشدہ چکنائیاں دل کی بیماری کے زیادہ خطرے سے منسلک ہوتی ہیں، جو کہ مچھلی یا خمیر شدہ ڈیری مصنوعات جیسے دہی کی چربی کے مقابلے میں زیادہ ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ کھانا غذا اس کے غذائی اجزاء کے مجموعے سے کہیں زیادہ ہے۔ ان میں میکرو نیوٹرینٹس ہوتے ہیں، جن میں بہت سے مختلف مائکرو نیوٹرینٹس، وٹامنز، معدنیات، فائبر، نمک، اضافی چیزیں اور کچھ خمیر وغیرہ ہوتی ہے۔ پروسیسڈ فوڈ کی وسیع تر درجہ بندی میں اگر مکھن کو ایک کھانا بنانے کا پروسیسڈ جزو سمجھا جاتا ہے تو مارجرین ایک الٹرا پروسیسڈ فوڈ ہے۔ متعدد مطالعات میں الٹرا پروسیسڈ فوڈ کو صحت کے مضر اثرات جیسے موٹاپا، ٹائپ 2 ذیابیطس اور دل کی بیماری سے منسلک پایا گیا ہے۔ تاہم مکھن اور مارجرین کے صحت پر اثرات کے موازنہ کے لیے کوئی طویل مدتی شواہد موجود نہیں ہے۔ جزوی طور پر ایسا اس لیے بھی ہے کیونکہ جو مطالعات ہماری صحت پر مختلف کھانوں کے اثرات کا تجزیہ کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں، ان میں عام طور پر مکھن اور مارجرین کو ایک ہی قسم کے کھانے میں ڈال دیتے ہیں۔ آسٹریلیا کی ڈیکن یونیورسٹی میں پوسٹ ڈاکٹورل ریسرچ فیلو میلیسا لین کا کہنا ہے کہ مثال کے طور پر ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ سپریٹس ٹائپ 2 ذیابیطس کے بڑھتے ہوئے خطرے سے وابستہ ہیں، لیکن تحقیق میں مزید تفصیلات کی ضرورت ہے۔ وہ کہتی ہیں، ہمیں الٹرا پروسیسڈ فوڈز کے ذیلی گروپوں کا ان کے غیر الٹرا پروسیسڈ متبادلات سے موازنہ کرنے کے لیے مزید تحقیق کی ضرورت ہے، اور صحت کے اثرات کے لحاظ سے تحقیق میں سامنے آنے والے نتائج مختلف ہو سکتے ہیں۔ ان کے مطابق مکھن کے مقابلے میں سیر شدہ چکنائی میں کم ہونے کے لحاظ سے مارجرین بہترین غذائیت کی حامل ہے۔ دونوں کو پوری خوراک کے تناظر میں غور کیا جانا چاہیے، لیکن شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ غذائیت سے ماورا خراب صحت اور الٹرا پروسیسڈ غذا کے درمیان کوئی تعلق ہے۔ مزید ملیسا لین کا کہنا ہے کہ آپ صحت کے لیے کم پروسیس شدہ متبادلات کا انتخاب کر سکتے ہیں، جیسے کہ زیتون کا تیل جس میں فائدہ مند مونو اور پولی انسیچوریٹڈ چکنائی ہوتی ہے، تاکہ آپ کسی خاص کھانے پر زیادہ توجہ مرکوز کیے بغیر الٹرا پروسیسڈ کھانوں کی مجموعی مقدار کو کم کر سکیں۔ تاہم اب ایسی تحقیق سامنے آئی ہے جو یہ بتاتی ہیں صحت پر الٹرا پروسیسڈ فوڈ کے منفی اثرات ہوتے ہیں، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان میں سے کچھ کھانوں میں کچھ ایسے غذائی اجزاء ہوتے ہیں جن کے فوائد بھی ہیں۔ مثال کے طور پر مارجرین سے وٹامن اے سمیت کچھ غذائی اجزاء فراہم ہوتے ہیں۔ فروہی کا کہنا ہے کہ ہماری صحت پر مارجرین کے اثرات کو ظاہر کرنے کے کم شواہد موجود ہیں۔ دوسری جانب مکھن کی غذائیت کے معاملے میں اس میں ایک ملک سے دوسرے ملک میں بہت کم فرق پایا جاتا ہے، جبکہ مارجرین کی ایک وسیع تعریف ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آئی ہے۔ لہٰذا اگر ہم دیکھیں تو امریکہ میں مارجرین میں ٹرانس چربی کی اجازت نہیں ہے، جبکہ دوسرے ممالک میں اس کی اجازت ہے۔ فروہی نے مزید کہا کہ اگرچہ مارجرین پر بہت کم تحقیق ہے، لیکن سیرشدہ چکنائی میں کم، پولی انسیچوریٹڈ چکنائی زیادہ اور ٹرانس چربی سے پاک غذائیں ہماری صحت کے لیے بہترین انتخاب ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ ہمارے طویل مدتی غذائی پیٹرن ہیں جو واقعی اہمیت کے حامل ہیں، اور ان کے اثرات ہفتوں اور مہینوں میں سیر شدہ چربی کے مجموعی استعمال پر ظاہر ہوتے ہیں۔ کولنز کے مطابق یہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ ان کا کتنا استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ ہفتے میں ایک بار ٹوسٹ پر مکھن لگا رہے ہیں اور آپ کی باقی خوراک صحت مند ہے تو شاید اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن زیادہ تر لوگ ایسا نہیں کرتے۔ لوگ توانائی سے بھرپور اور غذائیت کی کمی والی غذاؤں کا زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ ہم بغیر تیل کے کھانا نہیں بنا رہے ہیں اور زیادہ سے زیادہ پھل اور سبزیاں نہیں خرید رہے ہیں، اس لیے ہمیں یہ نہیں معلوم کہ ہمارے کھانوں میں چکنائی کی مقدار کتنی زیادہ ہے۔ بہرحال آپ جو بھی انتخاب کرتے ہیں، بالآخر اسے آپ کی اپنی صحت کی ضروریات پر مبنی ہونا چاہیے۔
اور یاد رکھیں کہ اب جو بھی انتخاب کرتے ہیں وہ مجموعی غذائیت کی ابھی تک نہ حل ہونے والی پہیلی کا صرف ایک ٹکڑا ہے۔